IMF की पाकिस्तान के लिए $6 अरब कर्जे की मंजूरी। कर्ज की पहली किस्त इसी महीने जारी की जाएगी। कर्ज पाकिस्तान के इक्तिसादी प्लान की मदद के लिए दिया जाएगा, IMF एलामिया। IMF और पाकिस्तान के दरमियान कर्ज का ये 22वां मुआहिदा। IMF से सिर्फ 7 मुआहिदों में पूरी रकम मिली, बाकी मुआहिदों में IMF ने आधे रास्ते लाल झंडी दिखा दी। IMF मुआहिदा, डॉक्टर हफीज शेख इस बार कामयाब होंगे। माजी में हफीज शेख IMF से मुआहिदे की पूरी रकम ना ले सके। बिजली गैस महंगी करना, सूद और टैक्स की शरह बढ़ाना सब रायगां गया। IMF ने $3 अरब की रकम देने से इनकार करते हुए प्रोग्राम खत्म कर दिया था। आर्मी चीफ की मुल्की मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमत के मुश्किल मगर तवील मुद्दती इकदाम की तारीफ। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर कमांडर्स को हुकूमती इकदाम से आगाह किया। कहा, पाकिस्तान तरक्की और अमन की जानिब आगे बढ़ रहा है, देर पा अमन की जानिब मुस्बत पेशरफ जारी रखेंगे। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कौमी और इलाकाई सलामती सूरत हाल का जायजा लिया गया। हुकूमत का मुबैना तौर पर बेनामी जायदादों के खिलाफ क्रैक डाउन शुरू। FBI ने बेनामी जायदादें मुंजमद करना शुरू कर दी। चौथी तनवीर की रावलपिंडी में 6000 नाल बेनामी जायदाद मुंजमद। नून लीगी रहनुमा की ये जायदादें उनके मुलाजमीन के नाम थी। जीरो से सीधा 17% टैक्स क्यों लगाया? ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल प्रोसेसिंग मिल्स एसोसिएशन की तीसरे रोज भी हड़ताल रही। यौमी उजरत लेने वाले हजारों मजदूर बेरोजगार। मुतालबात की मंजूरी तक मिल्स नहीं चला सकते, सनअतकारों का ऐलान। महंगाई के खिलाफ कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद का हड़ताल का ऐलान। 10 जुलाई को कराची में पहिया जाम हड़ताल होगी। स्मॉल ट्रांसपोर्टर समेत ट्रांसपोर्ट ओनर्स भी शरीक होंगे। शहबाज शरीफ के वजीर आजम पर लफ्जी वार। कहा, इमरान खान का चैम्बर खाली है, वो फासिस्ट हैं, उनमें हिटलर के सारे जरासीम मौजूद हैं। इमरान खान के गुस्से का मरकज सिर्फ नून लीग है। राणा सनाउल्लाह कुछ हुआ तो जिम्मेदार इमरान खान होंगे। इस मुल्क को कंगाल किया, मकरूज किया है, आज लोगों के ऊपर मुश्किलात डाली है। इंशाल्लाह इनसे मैं जवाब लूंगा। ये कौम से मैं वादा करके आया था, जिस मर्जी बादशाह से सिफारिश करवा ले, कोई NRO की छूट नहीं दूंगा। वो शहबाज शरीफ ने असेंबली में खड़े होकर कहा, जी देखे रुपया कितना गिर गया है, डॉलर ऊपर चला गया है। शहबाज शरीफ, आपका खानदान अगर आधा भी पैसा जो आप इस मुल्क का चोरी करके बाहर लेके गए हैं, आधा भी वापस ले आए तो रुपया ऊपर चला जाएगा, डॉलर नीचे आ जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की ओपोजिशन को सीधी सीधी धमकियां। बोले, जिस मर्जी बादशाह से सिफारिश करा लें, NRO नहीं दूंगा। जिसके घुटने दबाने हैं दबा लें, किसी को छूट नहीं दूंगा। मुल्क को मकरूज करने वालों से जवाब लूंगा। और एक बात उन्होंने मुझे और बड़ी की, मुझे कहते नहीं आप फिक्र ना करें, ये हमें भी कोई 1:30 बजे कॉल आई है, हमें भी नहीं समझ लगी थी कि इस बंदे के साथ क्या करना है। मुझे कॉल एक अननोन नंबर से, नहीं अब सुबह, अच्छा दोपहर के टाइम पे, तो मुझे ऐसे लगा जैसे अक्सर कोई बाहर से फोन आए तो नंबर भी कोई नहीं आता, तो अननोन लिखा होता है नंबर, तो मैंने अटेंड कर लिया। मैंने कहा शायद कोई बाहर से, तो पहले तो मैंने हेलो हेलो दो दफा किया तो बोला कोई नहीं, तो फिर एकदम मुझे कहता तेन गल की समझ नहीं लगी, असी तुहानू समझा रहे हैं कि तुसी ना ही कोई फालतू गल करो। मिसेस नबीला सनाउल्लाह के तहलका खेज इंकशाफात। कहती हैं ANF को रात 1:30 बजे कार्रवाई के अहकामात मिले। नामालूम नंबर से धमकी आमेज फोन कॉल भी मौसूल हुई। राणा सनाउल्लाह को कुछ हुआ तो FIR वजीर आजम के खिलाफ कटवाऊंगी। LOC पर छम सेक्टर के करीब धमाका, 5 फौजी जवान शहीद, 1 जख्मी। ISPR के मुताबिक भारत सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। वाकया भारत की जानिब से रियासती दहशतगर्दी का सबूत है। हर
हरिपुर में तरबेला झील में कश्ती उलट गई, चार लाशें निकाल ली गई, 13 मुसाफिरों ने तैरकर जान बचाई। कश्ती में 35 से 40 अफराद सवार थे। برطانیہ، امریکہ، جاپان اور یورپ سمیت مختلف ممالک میں فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ سروسز متاثر، کروڑوں صارفین کو آڈیو، ویڈیو اور تصاویر ڈاؤن لوڈ اور اپلوڈ کرنے میں مشکلات کا سامنا۔ ایران امریکی پابندیوں کے خلاف ڈٹ گیا، صدر حسن روحانی نے 7 جولائی سے یورینیم افزودگی بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ ممبئی میں بارشوں نے تباہی مچا دی، شہر کا نظام زندگی مفلوج، ضلع رتنا گھری میں ڈیم ٹوٹ گیا، طوفانی بارشوں میں ہلاکتوں کی تعداد 38 ہو گئی، ٹرینوں اور پروازوں کا شیڈیول بھی متاثر۔ اس کی بدولت وہ آج بھی اپنے چاہنے والوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ تصویر بنا لی اور پوچھا بھی نہیں، ہاتھی نے غصے میں سونڈ مار دی، تصویر بنانے والی لڑکی کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ گیا۔ شہباز شریف کے وزیراعظم پر لفظی وار، کہا عمران خان کا چیمبر خالی ہے، وہ فاشسٹ ہیں، ان میں ہٹلر کے سارے جراثیم موجود ہیں، عمران خان کے غصے کا مرکز صرف نون لیگ ہے، رانا ثناء اللہ کچھ ہوا تو ذمہ دار عمران خان ہوں گے۔ اس ملک کو کنگال کیا، مقروض کیا، آج لوگوں کے اوپر مشکلات ڈالی ہے، انشاءاللہ ان سے میں جواب لوں گا۔ یہ قوم سے میں وعدہ کر کے آیا تھا، جس مرضی بادشاہ سے سفارش کروا لیں، کوئی این آر او کی چھوٹ نہیں دوں گا۔ وہ شہباز شریف نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا جی دیکھیں روپیہ کتنا گر گیا ہے، ڈالر اوپر چلا گیا ہے۔ شہباز شریف، آپ کا خاندان اگر آدھا بھی پیسہ جو آپ اس ملک کا چوری کر کے باہر لے کے گئے ہیں آدھا بھی واپس لے آئے تو روپیہ اوپر چلا جائے گا، ڈالر نیچے آ جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کی اپوزیشن کو سیدھی سیدھی دھمکیاں، بولے جس مرضی بادشاہ سے سفارش کرا لیں این آر او نہیں دوں گا، جس کے گھٹنے دبانے ہیں دبا لیں، کسی کو چھوٹ نہیں دوں گا، ملک کو مقروض کرنے والوں سے جواب لوں گا۔ اور ایک بات انہوں نے مجھے اور بڑی کی، مجھے کہتے ہیں نہیں آپ فکر نہ کریں، یہ ہمیں بھی کوئی 1:30 بجے کال آئی ہے، ہمیں بھی نہیں سمجھ لگی تھی کہ اس بندے کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ مجھے کال ایک ان نون نمبر سے، نہیں اب صبح، اچھا دوپہر کے ٹائم پہ، تو مجھے ایسے لگا جیسے اکثر کوئی باہر سے فون آئے تو نمبر بھی کوئی نہیں آتا، تو ان نون لکھا ہوتا ہے نمبر، تو میں نے اٹینڈ کر لیا، میں نے کہا شاید کوئی باہر سے، تو پہلے تو میں نے ہیلو ہیلو دو دفعہ کیا تو بولا کوئی نہیں، تو پھر ایک دم مجھے کہتا تینوں گل دی سمجھ نہیں لگی، اسی تانوں سمجھا رہے ہیں کہ تسی نہ ہی کوئی فالتو گل کرو۔ مسز نبیلہ ثناء اللہ کے تہلکہ خیز انکشافات، کہتی ہیں اے این ایف کو رات 1:30 بجے کارروائی کے احکامات ملے، نامعلوم نمبر سے دھمکی آمیز فون کال بھی موصول ہوئی، رانا ثناء اللہ کو کچھ ہوا تو ایف آئی آر وزیر اعظم کے خلاف کٹواؤں گی۔ ایل او سی پر چھم سیکٹر کے قریب دھماکہ، 5 فوجی جوان شہید، 1 زخمی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارت سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے، واقعہ بھارت کی جانب سے ریاستی دہشت گردی کا ثبوت ہے۔ ہری پور میں تربیلہ جھیل میں کشتی الٹ گئی، 4 لاشیں نکال لی گئیں، 13 مسافروں نے تیر کر جان بچائی، کشتی میں 35 سے 40 افراد سوار تھے۔ برطانیہ، امریکہ، جاپان اور یورپ سمیت مختلف ممالک میں فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ سروسز متاثر، کروڑوں صارفین کو آڈیو، ویڈیو اور تصاویر ڈاؤن لوڈ اور اپلوڈ کرنے میں مشکلات کا سامنا۔ ایران امریکی پابندیوں کے خلاف ڈٹ گیا، صدر حسن روحانی نے 7 جولائی سے یورینیم افزودگی بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ ممبئی میں بارشوں نے تباہی مچا دی، شہر کا نظام زندگی مفلوج، ضلع رتنا گھری میں ڈیم ٹوٹ گیا، طوفانی بارشوں میں ہلاکتوں کی تعداد 38 ہو گئی، ٹرینوں اور پروازوں کا شیڈیول بھی متاثر۔ اس کی بدولت وہ آج بھی اپنے چاہنے والوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔
तस्वीर बना ली और पूछा भी नहीं, हाथी ने गुस्से में सूंड मार दी। तस्वीर बनाने वाली लड़की के हाथ से मोबाइल छूट गया।